Assalamu alaikum, dear students of 8th class. Hope you all will be well and pray to Allah that who will save us, who will protect us from this natural disaster of COVID-19. So, students, as you know that in our last topic we have discussed about the company's rule beyond the बंगाल, यानी हमने पढ़ा कि कंपनी ने कैसे बंगाल से निकलकर बाकी जो कंट्री साइड के एरियाज़ थे वहाँ पर अपना रोल कैसे जमाया। तो बच्चों, उसके बाद जो कंपनी का ये एक्सपेंशन था, एक्सपेंशन ऑफ रूल था, तो उसको बढ़ाने में कंपनी को बहुत सारी चैलेंज का सामना करना पड़ा। यानी जब कंपनी ने अपना रूल बढ़ाने का सोचा, बहुत हद तक तो वो कामयाब भी हो गई, लेकिन कुछ ऐसी जगहें हिंदुस्तान में थी जहाँ पर उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और उनको बहुत सारी जंगें लड़नी पड़ी, जिसमें एक जगह वो थी जिसका नाम है मैसूर। यानी मैसूर एक ऐसी जगह है जहाँ पर जिसके लिए कंपनी को बहुत सारी स्ट्रगल करनी पड़ी, यानी कंपनी ने बहुत सारी जंगें लड़ी मैसूर को हासिल करने के लिए, क्योंकि मैसूर जो था, मैसूर has grown in strength under the leadership of powerful rulers like Hyder Ali, ruled from 1761-1782, and his famous son Tipu Sultan, ruled from 1782 to 1799. क्योंकि मैसूर जो था वो टीपू सुल्तान और उसके जो बाबा जान थे हैदर अली, उनके दौरे हुकूमत में मैसूर ने बहुत सारी स्ट्रेंथ हासिल की थी। यानी मैसूर एक पावरफुल किंगडम बना था। मैसूर ताकतवर एक रीजनल किंगडम था जहाँ के सुल्तान हैदर अली थे और उसके बेटे टीपू सुल्तान, जिसको हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो, ये है टीपू सुल्तान की एक पिक्टोरियल फ़ोटो, जिसको पेंटिंग से बनाया गया है, जिसको किसी कैमरा से नहीं लिया गया। तो बच्चों, जब ब्रिटिशर्स ने ये सोचा कि हम कैसे मैसूर को हासिल करेंगे, क्योंकि जो मैसूर था वो एक प्रॉफिटेबल ट्रेड, वहाँ पर एक प्रॉफिटेबल ट्रेड ऑफ मलाबार कोस्ट था, जहाँ पर कंपनी पेपर और कार्डामम उनकी खरीद फरोख्त करते थे। यानी वो पेपर और कार्डामम की ट्रेड उस मैसूर के उस कोस्ट, मलाबार कोस्ट से करते थे। तो हुआ क्या, in 1785, Tipu Sultan stopped export of sandalwood, pepper and cardamom through the ports of his kingdom and disallowed local merchants from trading with the company. तो हुआ क्या उस वक़्त 1785 में टीपू सुल्तान ने एक्सपोर्ट हुआ करता था, जो बरामद हुआ करता था, यहाँ से जो माल एक्सपोर्ट हुआ करता था, उसमें सैंडलवुड का लकड़ी बरामद की जाती थी, एक्सपोर्ट की जाती थी, पेपर बरामद किया जाता था एंड कार्डामम उसको भी बरामद किया जाता था, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता था। उसको टीपू सुल्तान ने डिसअलो किया अपने लोकल मर्चेंट्स को कंपनी के साथ काम करने के लिए। यानी लोकल मर्चेंट्स को टीपू सुल्तान ने डिसअलो किया कि वो कंपनी के साथ काम न करे, और टीपू सुल्तान ने फ्रेंच वालों के साथ, जो फ्रेंचेस थे, उन फ्रेंच की कंपनियां जो थी उनके साथ उनने एक अच्छा रिश्ता बनाया और उन्हीं की मदद से अपनी आर्मी को भी मॉडर्नाइज किया। यानी उसने अपनी आर्मी में बहुत सारी डेवलपमेंट्स किए और अपनी आर्मी को ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया। उसके बाद क्या हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे, इनको ये थ्रेट महसूस हुआ, वो डरने लगे, उनको घबराहट होगी कि हमारा ट्रेड अब बंद हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास मैसूर को हासिल करने के अलावा कोई चारा नहीं। क्योंकि ये जो पोर्ट था, मलाबार पोर्ट था, ये एक अहम पोर्ट था इन चीज़ों का काम करने
کے لیے. تو انہوں نے کیا کیا؟ دے سا حیدر اینڈ ٹیپو ایز ایمبیشیس اینڈ ڈینجرس فار. انہوں نے سوچا کہ جو حیدر اور ٹیپو سلطان ہے یہ لوگ زیادہ ایمبیشیس ہے اور یہ ہمارے لیے خطرہ ہے. تو انہوں نے اس خطرے کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا؟ دے ڈیسائیڈیڈ ٹو کیپچر میسور اینڈ کریش دا رول آف ٹیپو اینڈ حیدر. انہوں نے یہ تھام لیا، انہوں نے یہ سوچ لیا کہ اب ہم میسور کو ہی کیپچر کریں گے اور وہاں کے جو راجا تھے، سلطان ہیں ٹیپو اینڈ حیدر، ان کو ہم کرش کریں گے. اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے 4 جنگیں لڑی. کتنی جنگیں؟ 4 جنگیں. فار دس پرپز دے فاٹ 4 وارز ود حیدر اینڈ ٹیپو. حیدر اور ٹیپو کے ساتھ انہوں نے 4 جنگیں لڑی. تو پہلی جنگ انہوں نے کب لڑی؟ 1767 سے لے کر 1769 تک انہوں نے پہلی جنگ لڑی. یہاں پر میں نے لکھا ہے. اس کے بعد دوسری جنگ انہوں نے 1780 سے لے کر 1784 تک لڑی. تیسری جنگ انہوں نے 1790 سے لے کر 92 تک انہوں نے لڑی. اس کے بعد 1799 میں جو آخری جنگ انہوں نے ٹیپو سلطان کے ساتھ لڑی وہ انہوں نے 1799 میں لڑی. اس میں کیا ہوا؟ اونلی ان دا لاسٹ وار ان 1799 جو باقی 3 وارز انہوں نے لڑی، تینوں کی تینوں واروں میں ان کو ہار کا سامنا کرنا پڑا. لیکن وہ کہتے ہیں نا، جب اپنے ہی غدار ہو دوسروں سے کیا گلا کریں گے. تو اسی میں اونلی ان لاسٹ وار ان 1799 دا کمپنی الٹیمیٹلی ون. جو انہوں نے آخری جنگ لڑی اپنی ڈپلومیسی سے، اپنی چالاکی سے، انہوں نے ٹیپو کے جو اپنے خاص تھے ان کو اپنے سائڈ میں کر کے ٹیپو کو دھوکے میں رکھ کے ٹیپو کو 1799 میں ہرایا اور اس کو مار ڈالا، اس کو شہید کیا. انہوں نے برٹشرز نے لاسٹ جنگ ان کی تھی 1799 میں. انہوں نے ٹیپو سلطان کو اس جنگ میں ہرا کر مار ڈالا. ٹیپو سلطان اس وقت اپنی کیپٹل کو، جس کا نام تھا سرنگا پٹم جو کیپٹل تھا میسور کا، اس وقت اس کو ڈیفینڈ کرتے کرتے ٹیپو سلطان شہید ہو گیا. اور اس طرح سے میسور کو انگریزوں نے جو پہلی ڈائناسٹی تھی، ٹیپو سے پہلی جو وہاں ڈائناسٹی، جنہوں نے انگریزوں کو مدد کیا، جنہوں نے برٹشرز کو ہیلپ کیا اس میسور کو حاصل کرنے کے لیے، جن کا نام تھا ووڈیارز، انہی کے حوالے ان کو کیا، میسور کو ووڈیارز کے حوالے کیا. اور وہاں پر امپوز انہوں نے سبسائڈری الائنس کیا. اینڈ سبسائڈری الائنس واز امپوزڈ آن دا اسٹیٹ. اور اس اسٹیٹ میں سبسائڈری الائنس انہوں نے امپوز کیا تاکہ جو وہاں کے راجا ہے اب وہ کس کے انڈر کام کریں گے؟ وہ ایز برٹشرز کے انڈر کام کریں گے. جو برٹشرز چاہیں گے وہ کہیں گے. یہ اس طرح سے جو ٹیپو سلطان دا ٹائیگر آف میسور جس کو کہا جاتا ہے، اس کو کیسے ہرایا گیا. کمپنی نے اپنی چالاکی سے اور اپنے لوگوں کے دھوکے سے میسور کو انگریزوں نے ٹیپو سلطان سے حاصل کیا. جب ٹیپو سلطان کو اپنے ہی لوگوں نے دھوکہ دے کر اس کو انگریزوں سے مروا کر ٹیپو سلطان کو میسور کو انگریزوں کے ہاتھ دے دیا. تو بچوں آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. ہیو اے نائس ڈے.